बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिगड़े इसहाक, लेकिन इस बार बहुत अरसे के बाद 1 साल के लगभग वक्त गुजर चुका है। मैं आपसे रब्ता नहीं काम कर सका या वीलॉग नहीं कर सका, कुछ मसरूफियात, कुछ ना रहे, वट एवर आई थिंक यू हैव टू फॉरगिव मी फॉर दैट। एनीवे, कमिंग बैक टू अफ़गानिस्तान, पिछले 1 साल के दौरान अफ़गानिस्तान में और पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात में अमेरिका और बहुत सारी और तब्दीलियाँ रूनुमा होती रही हैं। उसके ऊपर वक्फे वक्फे से जब कभी मौका बीच में मिलेगा, मैं आपको उनके ऊपर अपना जो तजिया है वो पेश करता रहूँगा। आज बात करेंगे कि अफ़गानिस्तान में जो दो रीसेंट डेवलपमेंट या जो हुई हैं, ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान के बैरूनी ताल्लुकात के सिलसिले में। दो, एक चीन के साथ ताल्लुकात और दूसरा अमेरिका। चीन के साथ ताल्लुकात में एक बहुत बड़ी तब्दीली देखने में आई है। वो ये हुआ है कि अफ़गानिस्तान के जो सफ़ीर हैं वो मुकर्रर हुए हैं और बीजिंग में उनको बाकायदा तौर पर तस्लीम कर लिया गया है। एंड नाउ द अफ़गान एम्बेसडर इज़ बेस्ड इन बीजिंग। अब अफ़गान एम्बेसडर, यहाँ पर एक चीज़ बताता चलूँ कि अफ़गानिस्तान को अभी तक चीन समेत दुनिया के किसी भी मुल्क ने रिकग्नाइज़ नहीं किया है, या जिसको हम कहते हैं तस्लीम नहीं किया है। सो अफ़गान गवर्नमेंट प्रेजेंटली इज़ नॉट रिकग्नाइज्ड बाय एनी गवर्नमेंट और एनी कंट्री इन द वर्ल्ड। उसके बावजूद लेकिन एक चीज़ यहाँ पर कि पाकिस्तान के साथ उनके सफारती ताल्लुकात कायम हैं, तुर्कमानिस्तान के साथ और रशियन फेडरेशन के साथ उनके। चाइना ने पिछले हफ्ते ये एक डेवलपमेंट हुई है कि वहाँ पर अफ़गान सफ़ीर को एक्सेप्ट कर लिया गया है, उनके क्रेडेंशियल एक्सेप्ट कर लिए गए हैं, एंड ही इज़ बिन बेस्ड इन बीजिंग। अब क्यों हुआ है ये, वाई, इसके पीछे सवाल उभरा है, और ख़ास तौर पर जो एंटी तालिबान एलिमेंट अफ़गानिस्तान में हैं उन्होंने भी इसके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान लगाया, और उन्होंने चाइना को क्रिटिसाइज़ किया है कि वो एक टेररिस्ट गवर्नमेंट को, या जो टेररिज्म सपोर्टिव गवर्नमेंट या टेररिज्म के थ्रू आने वाली गवर्नमेंट को उन्होंने एज ए एक्सेप्ट कर लिया है, और वहाँ पर उनके डिप्लोमेटिक रिलेशंस को उन्होंने आगे बढ़ाया है। अब वजूहात क्या हो सकती हैं? दो बड़ी वजूहात हैं चाइना के लिए। चाइना का इंटरेस्ट अफ़गानिस्तान में एट द मोमेंट क्या है? एक तो इकनॉमिक, इक़्तिसादी। चाइनीज़ हमेशा से कोशिश में रहे हैं कि उनकी आउटरीच बढ़ती जाए, स्पेशली इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ फाइनेंस या इकोनॉमी जिसको हम कहते हैं। इसी सिलसिले में उनकी आइनक के नाम से एक बहुत बड़ी कॉपर का एग्रीमेंट हुआ था जो आगे नहीं चल सका। उसको शायद वो दोबारा अभी बढ़ाने की कोशिश करेंगे। उसके ऊपर बातचीत भी हुई है, उसका रिवाइवल भी हो गया है, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर वो उस फुल फ्लेज तरीके से उसको एक्सप्लोर नहीं कर सके। अच्छा, आइनक के अलावा भी अफ़गानिस्तान में बहुत कुछ है। अंडरग्राउंड वेल्थ की मैं बात कर रहा हूँ, जिसमें सबसे अनएक्सप्लोर्ड ऑयल, गैस, प्रेशस, सेमी प्रेशस स्टोन्स, ये प्रोडोमिनेंटली वो आइटम है। लेकिन इसके अलावा निमरोज़ साउथ प्रोविंस जो उनका है, वहाँ पर और बहुत ही प्रेशस आइटम्स एग्जिस्ट करते हैं। उसके बारे में फिर कभी बात करेंगे, जिसकी अमेरिकन ने सर्वे भी किए हुए थे, और वो सर्वे इस वक्त मार्केट में अवेलेबल हैं। बहरहाल, चाइना इस वक्त चाहेगा कि वो अफ़गानिस्तान की जो अनएक्सप्लोर्ड अंडरग्राउंड वेल्थ है उसको अपने फ़ायदे के लिए, अपने फ़ायदे से मुराद दोनों का, बिकॉज जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो डेफिनेटली उसका दोनों ममालिक को फ़ायदा पहुंचता है। और अफ़गानिस्तान अनएक्सप्लोर्ड है, और अमेरिका बहुत दूर है। चाइनीज़ के अलावा रशियन या नेबरिंग कंट्रीज़ वहाँ पर एक्सप्लोरेशन कर सकते हैं, लेकिन चाइनीज़ सबसे ज़्यादा बेहतर पोजीशन में है इस वक्त, बीइंग नेक्स्ट डोर नेबर एंड हैविंग मोर इंटरेस्ट, या चाइनीज़ तालिबान ताल्लुकात को जब हम देखते हैं, चाइना और तालिबान के ताल्लुकात हमेशा से किसी न किसी तरीके से कायम रहे हैं। इवन उन दिनों में भी जब वहाँ पर करज़ई और गनी साहब की हुकूमत थी, उन दिनों भी चाइनीज़ ने वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश की, और आइनक उसी टाइम का एक प्रोजेक्ट है। लेकिन बीच में फिर ये प्रॉब्लम आ गई और फिर ये रुक गया ये प्रोजेक्ट। लेकिन अभी जब तालिबान वापस आए हैं, उनको 2 साल से ऊपर हो गए, चाइनीज़ हैव गॉन
back into it. اور یہ جو ڈپلومیٹک ریلیشن یہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. دوسری بڑی چیز سیکورٹی ہے. ETIM although not a very big threat for the Chinese but still ایک کنسرن ہے, ایک اریٹنٹ ہے, اور یہ اریٹنٹ ایمرج کرتا ہے فرام افغانستان, جہاں پر اس قسم کی اور ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ابھی بھی ایگزسٹ کرتی ہیں, خاص طور پر جب ہم TTP اور ISIK کی طرف دیکھتے ہیں یا ISKP کی طرف دیکھتے ہیں. لیکن چائنیز کے لیے سب سے بڑا کنسرن آف کورس ہمیشہ سے ان کا صدرن سافٹ ویلی رہا ہے, جہاں پر سنکیانگ پروونس کی میں بات کر رہا ہوں, اور وہیں پر ETIM کا فیئر رہا ہے ان کے اوپر. طالبان کے ساتھ چائنیز انگیج رہے ہیں, ریسنٹ پاسٹ میں بھی انگیج رہے ہیں, طالبان حکومت کے ساتھ انگیج رہے ہیں, اور اسی سیکورٹی کے سلسلے میں انگیج رہے ہیں. تو چائنیز اگر انویسٹمنٹ کریں گے افغانستان میں تو ان کو وہاں پر امن چاہیے, اور اس امن کے لیے ان کا رابطہ طالبان کے ساتھ ہونا بہت ضروری ہے, اور امن اس لیے چاہیے کہ وہ وہاں پر اپنی جو اقتصادی سرگرمیاں ہیں ان کو جاری رکھ سکیں. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو ہوئی ہے. کیا یہ پارشل ریکگنیشن کی طرف ہے, ٹوٹل ریکگنیشن کی طرف ہے, یہ تو آنے والا وقت بتائے گا, لیکن ڈپلومیٹک ریلیشن کا اسٹیبلش ہونا طالبان کے لیے ایک کامیابی ہے, طالبان حکومت کے لیے کامیابی ہے, سکسیسفل سٹیپ ہے, اور آنے والے دنوں میں شاید اس قسم کے اور بھی ہم ڈیولپمنٹ دیکھیں. دوسری چیز امریکن کی طرف سے بھی نوٹ آ رہی ہے کہ وہ بھی ڈپلومیٹک ریلیشن اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں, اور اس کے اوپر بات چیت بھی ہے, اور مارکیٹ میں اس کے اوپر خبریں بھی چل رہی ہیں کہ امریکن آر گوئنگ فار اسٹیبلشمنٹ آف ڈپلومیٹک ریلیشن. آیا وہ افغان سفیر کی صورت میں ہوگا یا امریکن سفیر کا کابل میں اسٹیبلش ہونے کی صورت میں ہوگا, اس کے بارے میں آنے والا وقت بتائے گا. لیکن کیا یہ دونوں اقدامات اس کی طرف تو نہیں جا رہے کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت کو یا افغان حکومت کو یا اسلامی امارات کی حکومت کو تسلیم کیا جا رہا ہے؟ ہو سکتا ہے امریکن الیکشنز قریب ہیں, اس کے ساتھ بھی اس کا ایفیکٹ ہے, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ایک ضروری چیز جو ہے وہ ہے امریکن فلو آف منی. 80 ملین ہے یا $80 ملین کی ایک انفلو ہے جو افغانستان میں ویکلی ہوتا ہے, probably 8 billion, if I'm not wrong, whatever the figure, but there is a fairly good amount which is coming in cash through non-state actors, یعنی NGOs کے تھرو. اور اس کے اوپر سوال یہ پیدا ہو رہا ہے, سوال بلکہ کیا کرٹیسزم یہ ہو رہا ہے کہ یہ پیسہ کیا طالبان کے ہاتھ میں جا رہا ہے, اور اگر یہ طالبان کے ہاتھ میں جا رہا ہے تو کیا امریکہ کو ایسا کرنا چاہیے, یہ ایک سوال ہے. اور اسی کو پروبیبلی چیک کرنے کے لیے, اس کے فلو کو چیک کرنے کے لیے بھی یہ ڈپلومیٹک ریلیشن اسٹیبلش کیے جا سکتے ہیں. لیکن اس کا بڑا جو بڑا سوال جو اٹھ رہا ہے وہ یہی اٹھ رہا ہے کہ کیا طالبان کی حکومت چائنا اور امریکہ تسلیم کرنے جا رہے ہیں؟ اگر کرنے جا رہے ہیں تو اس صورت میں کیا یہ ایک طالبان کی ایک کامیابی ہوگی بغیر الیکشن اور بغیر اس کے؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. لیکن کیا طالبان کی زمین جو دوحہ ایگریمنٹ کے تحت کسی اور ملک کے لیے استعمال نہیں ہونی تھی, کیا وہ سوال پورا ہو گیا ہے, وہ ڈیمانڈ پوری ہو گئی ہے؟ خواتین کی حکومت میں شمولیت یا خواتین کی تعلیم کے بارے میں جو بات چیت اور خواتین کے کام کرنے کے بارے میں جو پریشر انٹرنیشنل ایگزرٹ ہوتا ہے طالبان کے اوپر, کیا وہ پورے ہو رہے ہیں؟ ان سوالوں کے جواب انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ ویلاگ پہ دیتے رہیں گے. فی الحال یہی بتانا تھا کہ یہ 2 بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے افغانستان کے سلسلے میں, اور انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ سے رابطہ رہے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.